अस्सलाम वालेकुम KHN न्यूज़ के नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुल वहाब। आज हम आपके दरमियान एक बेहतरीन दिलचस्प स्टोरी लेकर आए हैं, यकीनन आपको ज़रूर पसंद आएगी, जिसका उन्वान है छोटे छोटे दाने। किसी जंगल में एक नन्ही चूंटी अपनी बूढ़ी माँ के साथ रहती थी। नन्ही चूंटियों की माँ जब तक सेहतमंद थी, अपने और नन्ही चूंटियों के लिए मज़ेदार दाने लाती, लेकिन जब उसकी माँ बीमार और बूढ़ी हो गई तो दाने लाने की जिम्मेदारी नन्ही चूंटी पर आ पड़ी। माँ ने उसे समझाया था कि बरसात से पहले बहुत सा दाना जमा करना ज़रूरी है ताकि सर्दियों में आराम रहे और खुराक भी आसानी से मिलती रहे। नन्ही ने पहले दिन बहुत मेहनत की और बहुत दूर से चंद दाने घर तक ले जा सकी, फिर और दाने लाने से इनकार कर दिया। उसकी माँ ने फ़िक्रमंद लहजे में कहा, नन्ही, सिर्फ इन चंद दानों से तो कुछ नहीं होगा, आखिर हम सर्दियों में अपना पेट कैसे भरेंगे? उस वक्त खुराक बिल्कुल गायब होगी। नन्ही ने कहा, ये बहुत मुश्किल काम है, मैं तो सिर्फ चंद दाने ला सकती हूँ, इससे ज़्यादा नहीं। ये कहकर नन्ही सो गई। अगले दिन फिर वो दानों की तलाश में निकल पड़ी। बड़े दाने अपने घर में जमा करूँगी। उसे एक दरख्त के करीब बहुत सी चूंटियाँ जाती नज़र आई। जब वो दरख्त के करीब पहुंची तो वहाँ रोटी के बेशुमार टुकड़े पड़े थे। उसने देखा कि जो चूंटियाँ छोटी हैं वो बड़ी तेज़ी से छोटे छोटे दाने मुंह में उठाए ले जा रही हैं, लेकिन बड़े चूंटे अपने बड़े बड़े मुंह में दबाए जा रहे हैं। उसने अपना बड़ा सा दाना मुंह में पकड़ा और चल पड़ी, लेकिन अभी चंद कदम चली थी कि थक गई। इस दौरान एक बूढ़ी चूंटी की नज़र नन्ही पर पड़ी। उसने कहा, भाई नन्ही, क्या बात है? उसने सारा किस्सा सुनाया। बड़ी खाला हंस पड़ी। बड़ी खाला नन्ही चूंटियों को एक दरख्त के करीब ले गई जहाँ ठंडी छाँव थी। बड़ी खाला ने छोटी चूंटियों की तरफ इशारा किया, तुम भी उनकी तरह फिरती से काम करो और छोटे दाने घर ले जाओ, बड़े दाने तुम नहीं ले जा सकती। अच्छा देखो नन्ही, तुम छोटे दाने मेरे घर पहुंचाओ और मैं बड़े दाने तुम्हारे घर पहुंचे। खाला ने छोटी चूंटियों की तरफ इशारा किया, तुम भी उनकी तरह फुर्ती से काम करो और छोटे दाने घर ले जाओ, बड़े दाने तुम नहीं ले जा सकोगी। अच्छा देखो नन्ही, तुम छोटे दाने मेरे घर पहुंचाओ और मैं बड़े दाने तुम्हारे घर ले चलती हूँ, लेकिन एक शर्त है। खाला, मुझे हर शर्त मंजूर है। नन्ही खुशी होकर बोली, तुम हर रोज़ 3 घंटे काम करोगे। खाला जान ने शर्त बताई तो नन्ही ने फ़ौरन कहा कि उसे शर्त मंजूर है। दिन गुजरते गए। चूंटी पाबंदी से रोज़ाना छोटे छोटे दाने खाला जान के घर जमा करती और खाला जान बड़े बड़े दाने नन्ही के घर ले जाती। नन्ही का माँ खाला जान से बहुत खुश थी कि खुराक जमा करने में मदद कर रहे हैं। जब नन्ही ज़रा आराम करती तो खाला जान फ़ौरन उसे उठने और पाबंदी करने की ताकीद करती। नन्ही, बस अब दाने जमा करना बंद कर दो। एक दिन खाला जान से नन्ही से कहा, खाला जान, मैं कुछ दाने और जमा करना चाहती हूँ। नन्ही ने जवाब दिया, असल में नन्ही चाहती थी कि खाला जान बड़े बड़े दाने उसके घर जमा करती रहें। बस नन्ही, खुराक बहुत ज़्यादा जमा हो गई है, इतना काफ़ी है। खाला जान ने नन्ही को समझाया तो उसने बात मान ली। फिर नन्ही और खाला जान अपने अपने घरों को रवाना हो गए। दिन गुजरते रहे। नन्ही के यहाँ बहुत सी खुराक जमा थी। खुराक के बड़े बड़े दाने देखकर नन्ही खाला जान की शुक्रगुजार थी। एक दिन जब सर्दियाँ ज़ोरों से पड़ी तब सब जानवर अपने अपने घरों में आराम कर रहे थे कि अचानक नन्ही के घर के दरवाजे पर दस्तक हुई।
ننھی نے دروازہ کھولا تو خوشی سے اس کی چیخ نکل گئی۔ مہربان خالہ جان سامنے کھڑی تھی۔ ننھی نے جلدی سے انہیں اندر بلایا اور ان کی خوب خاطر کی۔ اس کی ماں بھی خالہ جان کی بہت شکرگزار تھی۔ خالہ جان آپ کی بہت بہت مہربانی۔ ننھی نے خالہ جان سے کہا، کیوں ننھی، کس بات کی مہربانی؟ خالہ جان نے حیرت سے بولی، خالہ جان آپ نے اتنی ساری خوراک جو ہمیں دی ہے۔ ننھی نے خوراک کے بڑے بڑے ڈھیر کی طرف اشارہ کیا۔ اچھا، خالہ جان نے کہکا لگا کر کہا، لیکن تم نے وہ خوراک تو دیکھی ہی نہیں جو میں نے گودام میں جمع کی ہے، جو تم لاتی تھی۔ خالہ جان، وہ تو چھوٹے چھوٹے دانے تھے، اس کے مقابلے میں ان بڑے دانوں کا کیا مقام ہے؟ خود دیکھو گی تو پتہ چلے گا کس کی خوراک زیادہ ہے، جو تم نے جمع کی تھی یا یہ بڑے بڑے دانے جو میں نے تمہارے گھر میں جمع کیے ہیں؟ خالہ جان نے کہا، اور اس کی ماں نے اجازت لی اور وہ ننھی کو اپنے گھر لے جا رہی تھی تاکہ اسے خوراک دکھا سکے۔ اس کی ماں نے اجازت دے دی اور خالہ جان ننھی کو لے کر اپنے گھر روانہ ہو گئی۔ ارے خالہ جان، ننھی کے منہ سے حیرت کے مارے چیخ نکل گئی، کیوں ننھی، دیکھا تم نے کتنے خوراک جمع کیے؟ اب بتاؤ وہ خوراک زیادہ تھی یا یہ چھوٹے چھوٹے دانے؟ خالہ جان نے مسکراتے ہوئے پوچھا، خالہ جان میں ماننے کو تیار نہیں ہوں، میں اتنی سارے خوراک جمع نہیں کر سکتی۔ اس نے زور زور سے نفی میں سر ہلایا۔ دیکھو ننھی، خالہ جان نے اسے سمجھاتے ہوئے کہا، یہ سب خوراک تم نے جمع کی تھی، یہ اس لیے بہت زیادہ ہے کہ تم نے ایک مہینے میں ہر روز بہت محنت کی اور ایمانداری سے کام کیا ہے۔ تم نے کام کے دوران ایک لمحہ بھی آرام نہیں کیا، تم نے کام بڑی باقاعدگی سے مسلسل کیا، یہ اس کا کمال ہے۔ یاد رکھو، محنت اور کام کو باقاعدگی سے کرنے میں ہی کامیابی ہے، اتنی بڑی کامیابی کہ تم حیران ہو جاؤ گی، اتنی حیران جتنی کہ تم اب ہو رہی ہو۔ پھر خالہ جان نے ننھی کو اس ڈھیر میں سے کچھ خوراک اور دے دی، وہی ننھے اور چھوٹے چھوٹے دانوں پر مشتمل خوراک۔ ننھی نے خالہ سے کہا، جزاک اللہ خیرن، اللہ آپ کو بہترین جزاک خیر عطا فرمائے۔ امید کرتے ہیں یہ ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی، اور اگر آپ نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیں تاکہ آپ کو اس طرح کی دلچسپ اور بہترین کہانیاں ملتی رہیں۔